रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में मिलता है सच बोलो, हुजूर की तालीमात में मिलता है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया सच्ची गवाही देने वाले बनो। हुजूर अलैहिस्सलाम की तालीमात में मिलता है कि मेरे दोस्त, मेरी उम्मत के लोगों, याद रखना, कभी भी तुम्हें जलाने तक की बात आ जाए लेकिन सच बोलना, कोई सा मामला आ जाए। हुजूर अलैहिस्सलाम की तालीमात में मिलता है आंखों में हया पैदा करो। हुजूर अलैहिस्सलाम की तालीमात में मिलता है अपने वालिदैन की इताअत करना सीखो, बूढ़ों की इज्जत करो, उलमा की कदर करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में मिलता है अमानत को अदा करने वाले बनो, अमानत के खयानत करने वाले न बनो, अमीन बनो, खाइन न बनो। रसूल अक़दस की तालीमात में मिलता है नमाज की पाबंदी, रोज़े की पाबंदी, हज फ़र्ज़ है उसकी पाबंदी, ज़कात फ़र्ज़ है उसकी पाबंदी। ये तमाम पाबंदियों में हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहकाम दिए। अगर साहिब निसाब है तो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की तालीमात में है। इस पर हज फ़र्ज़ है, हज की 2 शर्तें हैं, वैसे 3 है जो उलमा समझाते हैं। आने जाने का किराया हो, रास्ता पुरअमन हो, जितने दिन वहां रहे उतने दिन पीछे घर वाले खाते पीते रहे, इस पे हज फर्ज है। जिंदगी में एक बार का हज न किया, ये यहूदी होकर मरे या ईसाई होकर मरे, मुझ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई परवाह नहीं है। ये वो नबी कह रहा है जिसने बारिश में भी अबू जहल के घर में दावत दी है जाकर, ये वो नबी कह रहा है। तो ऐसी तालीमात है पैगम्बर अलैहिस्सलाम की, और इन तालीमात में हुकूकुल इबाद की बड़ी वैल्यू है। आज हुकूकुल्लाह पे लोग बड़े बैठे होते हैं, नाराज ना होना, मैं एक जुमला कहता हूँ, अगली सफ में नमाज पढ़ना हम सवाब समझते हैं, लेकिन सगी बहन का हिस्सा खा जाना गुनाह नहीं समझते। ये ज़हन में हो, हम समझेंगे भाई अगली सफ वाली सा को बशका आवे ऐसी नमाज। मेरे दोस्तों, बीवी का हक खाया हुआ, बहन का हक खाया हुआ, बेटी का हक खाया हुआ, पड़ोसी का हक खाया हुआ, गाहक का हक खाया हुआ, किसी और बड़े का हक खाया हुआ, और बंदा समझे अगली सफ की नमाज है। हुकूकुल्लाह में पार हो जाओगे, हुकूकुल इबाद में पकड़े जाओगे। फिर तो हुकूकुल इबाद देखें, हुकूकुल्लाह के साथ उलमा बैठे। दीन में 75% मामलात हैं, 25% इबादत है। आज हम इन 25% पे बात करके 75% से आंखें बंद कर लेते हैं। हुजूर ने फरमाया उस बंदे के ईमान में मुझे शक है जिस बंदे का पड़ोसी उसकी तकलीफों से महफूज नहीं है। कैसी बात कर रहे हैं हम, किस बुनियाद पे कह रहे हैं? फरमाया जिब्राइल मेरे पास आए और मुझे इतना पड़ोसी के हुकूक बताए, इतने बताए। हुजूर फरमाए मुझे खौफ होने लगा कि कहीं जिब्राइल अब ये ना कह दे कि जब बंदा फौत हो जाए विरासत में पड़ोसी का हक होगा। ये कहा नहीं है, वैसे समझाने के लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया। तो मेरे दोस्तों, इसीलिए इन मामलात को बंदा देखे कहाँ तक। मैं आपको एक वाकया सुनाऊं। कुछ दिनों पहले मुझे एक फ़ोन आया कि हज़रत हम मिलना चाहते हैं, मसला है। मैंने कहा बेटा बताएं। अजी फ़ोन पे बताने का नहीं, हम वहीं आते हैं। मैंने कहा मैं 2-3 दिन मसरूफ़ हो गए, 3 दिन बाद आते हैं। 3 दिन बाद आ गए। अब मसला क्या है? हक माहर में लिख के दिए थे 2 प्लाट अपनी बीवी को, और बीवी को पता ही नहीं है, खामद ने उसको बेच के खा खू के तो हुर हवा कर गया, जान छुट्टी। तो किसी ने उसे कहा कि तू हक मार खा गया, अब तलाक हो गई होगी। ये गलत मसला किसी ने उसे बताया, तो इस डर के मारे आया कि मुझसे बुढ़ थी गई हो सी। तो मैंने दिल में सोचा कि थींदी तो नहीं, चलो इन बंदे दिल लाना तो बुझ जांद है, वापस देना पड़ता है उसे, हकमार खाना तो नहीं पड़ता। लेकिन मैंने उसको पहले कहा कि अगर थी गई हो वैसा महल को कुबिया रास्ता सोचे सो। मैंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, फिर भी हकमार अदा नहीं करेगा तो वो खुदा के बंदे अल्लाह से बड़े बड़े गुनाह की माफी की उम्मीद रखता है, और बीवी ने नमक खाने में कम पका दिया है तो पूरी जिंदगी ताने देगा। सुभान अल्लाह। ये थोड़ा सा मामला मैंने कहा कुछ देखो, जितना अल्लाह से माफ़ी की उम्मीद रखते इतना माफ़ी देने वाले भी तो बनो ना। जितना अल्लाह से लेने की उम्मीद रखते उतना देने वाले भी तो बने। ये आपको पता है खिड़कियां क्यों रखी जाती हैं कमरों में? ताकि इधर से हवा आए इधर से निकल जाए, उधर से आए इधर से निकल जाए, कमरे का माहौल मेंटेन रहे। दोनों दरवाजे खुले होंगी, हवा में पुरफिजा होगा कमरा। आज हम माल के आने का दरवाज़ा खुला रखते हैं, हमारे पास आए, सदकात का दरवाज़ा बंद रखते हैं, तो आपके माल के हालात ठीक नहीं होते। बस आप आने और जाने का दरवाज़ा खुला रखो कि इधर से आए उधर से सदकात में जाए, अल्लाह आपको ढेरों देगा। लेकिन हम देने का दरवाज़ा बिल्कुल बंद रखते, खुला रहे, आने का दरवाज़ा आता जाए अजी कुछ नहीं होगा, ध्यान में रखना। सूफी कौन होता है? हमारे उलमा फरमाते हैं सूफी में 3 शर्तें हैं, न तमा न जमा न मना। 3 चीजें जिसमें वो सूफी बासफा है। तमा कमाना, दूसरे की चीज देखे तो उसे दुआ दे, ये न कहे इन्हें को खसीज के मैं दुआ मुझे,
یہ نہ کہ بھائی اس سے نکل کے میری طرف آ جائے، یہ صوفی نہیں ہے، اس میں تما ہے، تو تما نہ رکھے، نہ منع کا کیا مانا کہ کوئی ہدیہ دے تو اتنا خشک بھی نہ بنے، اسا نینگ ہندے ہوندے، ہدیے کو قبول کرنا سنت رسول ہے، تو منع بھی چیز نہیں ہونی چاہیے۔ نمبر 3 جمع، جب آ جائے اور ضرورت سے زیادہ ہو تو آگے دے دے، اپنے پاس جمع کر کے بھی نہ رکھیں، تو تما منع اور جمع سے پاک یہ صوفی ہے، تو اس لیے دونوں دروازے کھلے رکھیں۔ میرے دوستو، ان حقوق کے معاملات پہ یہ دیکھیں، یہ پیغمبر علیہ السلام کی تعلیمات کا حصہ ہے۔ اور میں ایک بات مزید سمجھاتا ہوں، اب منہیات پہ آ جائیں جن سے رسول اللہ نے روکا ہے۔ حضور نے جھوٹ بولنے سے روکا ہے، زنا سے روکا ہے، چوری سے روکا ہے، فساد سے روکا ہے، غیبت سے روکا ہے، بہتان سے روکا ہے، الزام سے روکا ہے، گلے شکوے سے روکا ہے، دوسرے کا حق کھانے سے روکا ہے، ظلم کرنے سے روکا ہے، گالی دینے سے روکا ہے، ماں باپ کے اور رلانے سے روکا ہے، بڑوں کی بے ادبی کرنے سے روکا ہے، نماز کے چھوڑنے سے روکا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام معاملات میں ہمیں روکا ہے۔ تو یہ روکنا ہمارے اندر ہے، ہم نے اپنے اوپر روک لگا لی ہے تو پھر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے پابند گنے جائیں گے۔ لیکن ہمارے اندر جھوٹ ہے، غیبت ہے، بہتان ہے، الزام ہے، تکبر ہے، عجب ہے، کینہ ہے، ہر طرح کی گناہ ہے، تو میرے دوستو ہمیں پھر فکر کرنی چاہیے، اپنی دوا سے زیادہ اپنے لیے دعا کرنی چاہیے۔ میرے دوستو، آج ہم وہ لوگ ہیں جو جسم کے لیے بہت اچھا ڈاکٹر تلاش کرتے ہیں۔ ہاں ایندے کل ٹیکہ نہ لگوا میں ایک کھ نہیں بھی آندا، ہم یہ کہتے ہیں نا، اس سے انجیکشن نہ لگوانا، اسے کچھ نہیں آتا۔ اچھا ڈاکٹر ڈھونڈو، کوالیفائیڈ ہو، پڑھا لکھا ہو۔ علماء میں بھی ایسا دیکھا کریں، اچھا عالم ہو، تگڑا ہو، اسے معلومات ہو، اہل حق ہو، ہر وہ بندہ نہ ہو جس کے چہرے پہ 2 داڑھی کے بال ہوں، اس سے مسئلہ پوچھ کے عمل شروع کر دے۔ ایک بندے نے مجھ سے ایک دن کہا کہ میں کاروبار تو کرتا ہوں لیکن کسی سے معاملہ طے نہیں کرتا۔ وہ قسطوں کا کاروبار کرتا تھا۔ میں نے کہا کیوں؟ کہتے طے کرنے سے سود بن جاتا ہے۔ میں کہا کہنے کل پوچھے ایک صوفی صاحب امیر سے بدائی انہوں کل پوچھا۔ میں کہا چاچا خدا تے کو حج چنے ہوئے، تو نے صوفی سے پوچھ کے مسئلوں میں سود بنا دیا، کہاں سود ہے کہاں سود نہیں ہے علماء کو پتہ ہے۔ تو ذرا پوچھ قسطوں کے کاروبار میں کیا طے ہے کیا طے نہیں ہے، معاملات ہے، تجارات ہے، معاشرات ہے، مودات ہے، یہ تجھے علماء سمجھائیں گے۔ لیکن تو پڑھ تو صحیح، کچھ سمجھ تو صحیح۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نئی دکان پہ گئے جہاں کپڑے کی دکان کھلی تھی، وہ خوش ہونے کو مبارک دینے آئے، کہا بیٹا مبارک ضرور ہو، لیکن آپ نے تجارت کے اصول شریعت کے سیکھے ہیں؟ جی میں تو نہیں سیکھے، چابیاں مجھے دینا۔ جاؤ، وہ ابو ہریرہ بیٹھے ہیں رضی اللہ عنہ، رسول اللہ کی تعلیمات مسجد نبوی میں سکھا رہے ہیں، جس دن سیکھ جانا چابی مجھ سے لے لینا۔ آج سارے کام ہمارے الٹے ہیں۔ ہمارے ہاں لوگوں نے اپنی شریعت بنائی ہوئی ہے۔ ایک جملہ کہتا ہوں، میں کسی پر ہٹ نہیں کر رہا، سمجھانے کے لیے کہتا ہوں۔ میں ایک گھر میں گیا تو اس گھر میں نے دیکھا آنا جانا 2 بندے آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں، کوئی پردہ شردہ نہیں ہے۔ مولوی کو تو پردہ کیتا آنے شکر ہے۔ وہ میں نے ان سے پوچھا یہ آپ کے رشتہ دار ہیں؟ کہتے جی نہیں، یہ گوانڈی ہیں، پڑوسی ہیں۔ تو میں نے کہا ان سے پردہ نہیں ہے؟ وہ سارے پردے لیتے ہوئے، ہمارے پردے اترے ہوئے ہیں۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ ہم نے پردے اتار لیے، ایک دوسرے سے طے کر لیا، ہم بھی وہاں ایسے جاتے وہ بھی ایسے آتے۔ میں نے کہا اللہ کے حکم کو تم اٹھانے کی صلاحیت رکھتے ہو؟ اللہ کے حکم کو ختم کرنے کی پاور تمہارے اندر ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا جس کو اللہ نے حلال کیا محمد اسے حلال رکھے گا، جس کو اللہ نے حرام کیا محمد اسے حرام رکھے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور تو یہ فرماتے ہیں، حضور اللہ کے حلال کو حلال، اللہ کے حرام کو حرام رکھ رہے، حضور تو تبدیل نہیں فرما رہے۔ لا ابدل تلقاء نفسی، حدیث ہے، میں اپنی مرضی سے شریعت کیا تبدیل کرو جو اللہ کو حکم ہے، اور تم نے اللہ کے حکم کو اتار دیا۔ اجی سارے لتے ہوئے پردے، سبحان اللہ۔ عورت کے سر سے پردہ اترا ہے، تیری عقل پہ پڑ گیا ہے، تو اپنی عقل سے پردہ اتار۔ تو ہم نے شریعت سازیاں کی ہوئی ہیں، تو یہ رسول اللہ کی منہیات ہیں۔ سیرت طیبہ کانفرنس کا پیغام یہ ہے کہ جن جن چیزوں سے رسول اللہ نے روکا ہم رکنے والے بنے۔ اگر ہم رکنے والے نہیں بنتے تو پھر بس ایسے باتیں ہیں، پھر باتیں ہی باتیں ہیں، پھر باتوں ہی باتوں میں ہم باتوں نہیں بنے ہوئے ہیں، ٹاکیٹے ہوئے ہیں، پھر ہم عمل میں نہیں بیٹھے۔ ہمارے اندر عمل نہیں ہے، عمل تب ہوگا جب رسول اللہ کی تعلیمات کو عمل کی نیت سے سنیں گے، دل کا کاسا خالی رکھیں گے۔
کھول کے بیٹھے گا بندہ دین کی بات سننے کے لیے, دل کو کھول کے بیٹھے. تعلیمات میں چلنا کیسے ہے؟ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.